बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। शुरू अल्लाह के बाबरकत नाम से जो बड़ा मेहरबान और निहायत रहम करने वाला है। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। मेरा नाम शहनाज अख्तर है और मेरा ताल्लुक डिवीजनल पब्लिक स्कूल एंड इंटरमीडिएट कॉलेज मॉडल टाउन लाहौर के शोबे इस्लामियात से है। आज हमारा जमात दोम की इस्लामियात की दरसी किताब का लेक्चर नंबर 1 है। प्यारे बच्चों, आपको याद होगा कि साबका सबक में हमने सबक पढ़ा था। तहम्मुल के मायने बर्दाश्त के हैं। मुसलमान को बर्दाश्त करने और गुस्सा पी जाने की तालीम दी गई है। अगर इंसान बर्दाश्त से काम ना ले तो जिंदगी मुसीबत बन जाएगी। आइए शुरू करते हैं आज का सबक झूठ बोलना, जो कि आपकी किताब के सफ़ा नंबर 20 पर है। सबक शुरू करने से पहले अपनी किताब, कॉपी और पेंसिल वगैरह तैयार कर लें ताकि हम तवज्जो से पढ़ाई कर सकें। तो प्यारे बच्चों, अब आप अपने काम करने के लिए बिल्कुल तैयार होंगे, तो हम थोड़ा सा इस सबक का मुतालिया कर लेते हैं। इस सबक में हम पढ़ेंगे झूठ का मतलब, झूठ बोलने के नुकसानात, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी से सच की अहमियत, रोज़मर्रा ज़िंदगी पर झूठ के असरात। सवालात। अब हम इस सबक के तदरीसी मकासद देख लेते हैं। सबक के मुताले के बाद बच्चे इस काबिल होंगे कि वो झूठ का मतलब जान सकेंगे, सच्चाई की अहमियत जानेंगे और अमली ज़िंदगी में हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के उसवा हसना पर अमल कर सकेंगे। जी बच्चों, अब आपने सबक का मुतालिया कर लिया। उसके बाद अब हम झूठ का मतलब समझेंगे। तो आप जैसा कि जानते हैं कि इस्लाम हमारा सच्चा मज़हब है और ये हमें अच्छी बातों की तालीम देता है और बुरी बातों से मना करता है। तो जब हम अच्छी बातें सीखते हैं तो हम अच्छे से शहरी बन सकेंगे और अच्छी आदतें अपनाने से हमें हर कोई पसंद भी करेगा। तो बच्चों, झूठ बोलना, चोरी करना, गीबत करना वगैरह बुरी आदतें हैं, हमें इससे बचना चाहिए। प्यारे बच्चों, अगर हम हजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की ज़िंदगी पर नज़र डालें तो लोग यानी काफिर आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सादक और अमीन कहते थे। एक दफ़ा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सफ़ा की पहाड़ी पर खड़े होकर कुफार से कहा कि ये पहाड़ी के पीछे फौज है, तो क्या तुम मेरी बात पर यकीन करोगे? तो कुफार ने मिलकर कहा, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कभी झूठ नहीं बोला। तो प्यारे बच्चों, कुफारे मक्का के यकीन की वजह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सच्चाई थी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम का इरशाद है, सच निजात देता है और झूठ हलाक कर देता है। आपको एक और वाक़या सुनाती हूँ कि एक दफ़ा का जिक्र है कि एक लड़का रोज़ शोर मचाता था, शेर आ गया, शेर आ गया, बचाओ शेर आ गया। जब लोग उसकी मदद को आते तो वो कहता, मैं तो मजाक कर रहा था। एक दफ़ा पहाड़ी पर खेल रहा था कि वहाँ वाकई शेर आ गया। उसने मदद के लिए शोर मचाया तो उसकी मदद को कोई ना आया और वो बुरी तरह जख्मी हो गया। आइए बच्चों, अब हम इन वाक़यात की रोशनी में झूठ के नुकसानात का मुतालिया करते हैं कि झूठ के क्या क्या नुकसानात हैं। झूठ बोलना गुनाह है। झूठ बोलने वाले को कोई पसंद नहीं करता, कोई उसकी बात पर यकीन नहीं करता, लोग झूठा कहते हैं और झूठ बोलने वाले से अल्लाह और रसूल भी खुश नहीं होते। जी प्यारे बच्चों, आपने आज का सबक पढ़ लिया होगा, अच्छी तरह समझ आ गया होगा आपको। हम देख लेते हैं कि हमने आज के सबक में क्या पढ़ा। कि हमें झूठ बिल्कुल नहीं बोलना चाहिए, हमें सच बोलने की आदत डालनी चाहिए। अच्छी और कामयाब ज़िंदगी गुजारने के लिए
حضور صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے اسوہ حسنہ پر عمل کر کے جھوٹ سے بچنے کی کوشش کرنی چاہیے۔ جی تو پیارے بچوں، مجھے امید ہے کہ تمام کام آپ کو سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب ہم اپنے مشقی کام کی طرف بڑھتے ہیں۔ تو ہمارا پہلا سوال ہے، جھوٹ کا مطلب کیا ہے؟ جھوٹ کا مطلب ہے جو بات نہ ہو وہ کہنا۔ تو جی میرے ساتھ بیٹا آپ دوبارہ دہرائیے، جھوٹ کا مطلب ہے جو بات نہ ہو وہ کہنا۔ ہمارا دوسرا سوال ہے، جھوٹ بولنے کے کیا نقصانات ہیں؟ کیا سوال ہے ہمارا؟ جی بالکل، شاباش۔ جھوٹ بولنے کے کیا نقصانات ہیں؟ جھوٹ بولنا گناہ ہے، کوئی اس کی بات پر یقین نہیں کرتا، لوگ جھوٹا کہتے ہیں، جھوٹ بولنے والے کو کوئی پسند نہیں کرتا، جھوٹ بولنے والے سے اللہ اور رسول صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم خوش نہیں ہوتے۔ تو جی بچوں، اب ہمارا دوسرا سوال ہے، خالی جگہ پور کریں۔ جی بالکل، جھوٹ بولنا بہت بری بات ہے، تو خالی جگہ کا جواب ہے جھوٹ بولنا۔ دوسرا ہے ہمارا فقرہ، جھوٹ بولنے والے کو کوئی پسند نہیں کرتا۔ جی ویری گڈ، شاباش، جھوٹ بولنے والے کو کوئی پسند نہیں کرتا۔ جی نمبر 3 ہے، جھوٹ بولنے والے پر لوگ یقین نہیں کرتے۔ جی بالکل، اس کا جواب ہے جھوٹ بولنے والے پر لوگ یقین نہیں کرتے۔ شاباش، آپ نے تو بہت اچھی طرح یہ سبق پڑھ لیا۔ جی ہمارا اگلا سوال ہے، غلط درست فقرات۔ آپ غلط فقرات پہ غلط کا نشان اور درست فقرات پہ درست کا نشان لگائیں گے۔ تو پہلا فقرہ ہے ہمارا، شیر نے بچے کو بری طرح زخمی کر دیا۔ آپ نے پیچھے ایک واقعہ پڑھا تھا نا، اس کو مد نظر رکھتے ہوئے آپ نے اس کو دیکھنا ہے کہ شیر نے بچے کو بری طرح زخمی کر دیا، تو اس کا جواب ہے درست۔ اگلا فقرہ ہے، جھوٹ بولنے والے کو لوگ پسند کرتے ہیں۔ تو پتہ ہے بچوں کہ جھوٹ بولنے والے کو کوئی پسند کرتا ہے؟ جی ہاں بالکل، آپ نے صحیح کہا کہ جھوٹ بولنے والے کو کوئی پسند نہیں کرتا، تو یہ کیا ہوا؟ یہ فقرہ ہمارا غلط ہو گیا۔ اگلا فقرہ ہے، جھوٹ بولنا بری بات ہے۔ تو جی ہاں بچوں، جھوٹ بولنا واقعی بری بات ہے، اور اس کا جواب ہے درست۔ شاباش شاباش۔ جی ہمارا تیسرا اور آخری سوال ہے، درست جواب پر درست رائٹ کا نشان لگائیں۔ نمبر 1 ہے، بچے کو جھوٹ بولنے پر ملی سزا جزا۔ تو آپ کے خیال میں اس کا کیا جواب ہونا چاہیے؟ جی بالکل، شاباش، سزا۔ نمبر 2، جھوٹ بولنا بات ہے اچھی بری۔ تو کیا بچوں جھوٹ بولنا اچھی بات ہے؟ نہیں، شاباش، جھوٹ بولنا بری بات ہے۔ نمبر 3 ہے، لڑکا کھیل رہا تھا پہاڑی پر میدان میں۔ تو آپ بھی جو ہم واقعہ پڑھ کے آئے ہیں اس کو ذہن میں رکھتے ہوئے سوچیں کہ لڑکا کہاں کھیل رہا تھا؟ جی ہاں بالکل، شاباش، لڑکا پہاڑی پر کھیل رہا تھا۔ جی پیارے بچوں، میں امید کرتی ہوں کہ آپ سب کو آج کا سبق سمجھ آ گیا ہوگا۔ اب ہم گھر کا کام دیکھ لیتے ہیں جو کہ آپ نے اپنے والدین کی زیر نگرانی کرنا ہے۔ تو پہلا کام ہے ہمارا مشقی سوالات، آپ نے کاپی پر خوش خط لکھنے ہیں، اور اس کے بعد ہمارا جو اگلا چیپٹر ہوگا سبق رحم دلی، اس کی آپ نے پڑھائی کرنی ہے۔ آپ سب اپنا خیال رکھیے گا،
شکریہ۔